बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडिया स्टेट मार्केट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने लेक्चर और इस्लामियात और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इस्लामियत के लिए डॉगर्स यूनिक का बुक शुरू किया हुआ है और आज उसका पार्ट 13 अपलोड कर लेते हैं। 12 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं जिनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें और वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर लाजमी किया करें। तो शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 61 से। क्वेश्चन नंबर 61 हमारे पास, रावी पर अदालत से मुताल्लिक कितनी वजह से तान किया जाता है? ये 5 हैं। 5 ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 62 देखे 62 नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 62, रावी पर जबत से मुतालिक कितनी वजह से तान किया जाता है? ये बी 5 है। ऑप्शन बी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 63 देखे, ऐसी हदीस को क्या कहा जाता है कि जिसकी अस्नाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मबनी यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उससे निस्बत हो और इसका तलफ्फुज मुक्तजी हो कि अस्नाद से जो मनकूल है वो सरीहन या हुक्मन आप का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल पेल या तकरीर है। तो ऐसे हदीस को हदीस मरफू कहा जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 64 देखे 64 नंबर क्वेश्चन को देखे दोस्तों। 64 नंबर क्वेश्चन, ऐसी खबर को क्या कहा जाता है कि जिसकी असनाद किसी सहाबी पर मुंतबी हो यानी उसकी निस्बत किसी सहाबी से हो और उसका तलफ्फुज मुक्तजी हो कि असनाद से जो मनकूल है वो सहाबी का कौल फेल या तकरीर हो। पहले जो था वो नबी अलैहिस्सलाम से की तरफ मुनासिबत और दूसरा किसी सहाबी से, तो ऐसी को मौकूफ कहते हैं। पहले वाले को मरफू और इसको मौकूफ कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 देखे 65, हदीसी तकरीरी से क्या मुराद है? हदीसी तकरीरी से क्या मुराद है? हदीसी तकरीरी से मुराद ऑप्शन डी को जरा देखिए, वो काम के जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किए गए हों या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में लाए गए हों लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मना न फरमाया हो। यानी कोई भी काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया गया हो या आपके इल्म में लाया गया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मना न फरमाया हो तो ऐसे हदीस को हदीस तकरीरी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 66 देखिए 66 नंबर क्वेश्चन को, जिस शख्स को हालत ईमान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर्फ मुलाकात हासिल हो और उसकी वफात भी हालत ईमान में हो तो उसे क्या कहा जाता है? ये तो इंतहाई इजी है, उसे सहाबी कहा जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 67, जिस शख्स ने जहालत और इस्लाम दोनों जमाने पाए हों लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर्फ मुलाकात हासिल न सको तो उसे क्या कहते हैं? अब जो शख्स है कि उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त तो पाया हो लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शर्फ हासिल न हो तो उसे मखजम कहते हैं, मगजरम कहते हैं। ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। और क्वेश्चन नंबर 68 देखे 68 नंबर क्वेश्चन, जब शख्स को हालत ईमान में किसी सहाबी से शर्फ मुलाकात हासिल हो, जब शख्स या जिस शख्स को, जिसको होना चाहिए जबकि जगह जिस शख्स को हालत ईमान में किसी सहाबी से शर्फ मुलाकात हासिल हुआ हो और उसकी वफात भी हालत ईमान पर हो तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? ताबई कहते हैं। ऑप्शन बी है। और ये तो मेरे ख्याल में इजी था। और इसी तरह क्वेश्चन नंबर 69, जिस शख्स को हालत ईमान में किसी ताबई से शर्फ मुलाकात हासिल हो और उसकी वफात भी उसी हालत में हो तो उसे तबा ताबी कहते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। और 70 नंबर क्वेश्चन को देखिए दोस्तों। 70 नंबर,
جمہور نے تصریح کر دی ہے کہ صحیح بخاری کو صحیح مسلم پر تقدم ہے اور اس کے خلاف میں کسی کی تصریح موجود نہیں. یہ الفاظ کس شخصیت کے ہیں؟ یہ الفاظ جو ہے یہ علامہ ابن حجر عسقلانی کے ہیں. آپشن سی ہے. کوشچن نمبر 71 دیکھتے ہیں. 71 نمبر کوشچن کو دیکھیں دوستوں. آسمان کے نیچے صحیح مسلم سے بڑھ کر کوئی کتاب صحیح نہیں. یہ کس شخص کے الفاظ ہیں؟ یہ الفاظ ابو علی نیشاپوری کے ہیں. آپشن اے ہے. اور 72 نمبر کوشچن. اگر کوئی ثقہ راوی کسی ایسے شخص کی مخالفت کرنا ہے کہ جو ضبط یا تعداد یا کسی اور وجہ ترجیح کی بنا پر اس سے راجح ہو تو اس کی حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو آپشن ڈی دے کے شاذ. آپشن ڈی کریکٹ ہے. 73 نمبر کوشچن. حدیث شاذ کے مقابل حدیث کو کیا کہتے ہیں؟ اس کے مقابل میں جو حدیث ہوتا ہے اس کو محفوظ حدیث محفوظ کہتے ہیں. آپشن بی ہے. اور کوشچن نمبر 74 دیکھیں. 74 نمبر کوشچن. حدیث منکر کے مقابل حدیث کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو معروف کہا جاتا ہے. آپشن اے ہے. اور 75 نمبر کوشچن. اگر حدیث پرد کے کسی راوی کے متعلق تفرد کا گمان تھا اور پھر تطبیق سے اس کا کوئی موافق مل گیا تو اس موافقت کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو متابعت کہتے ہیں. آپشن سی ہے. اور 76 نمبر کوشچن دیکھیں. 76 نمبر کوشچن کہتے ہیں اگر حدیث پرد کے کسی راوی کے متعلق تفرد کا گمان تھا اور پھر تطبیق سے اس کا کوئی موافق مل گیا تو اس ملنے والے موافق کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو متابع. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. 77 نمبر. اگر حدیث پرد کے کسی راوی کے متعلق تفرد کا گمان تھا اور پھر تطبیق سے اس کا کوئی موافق مل گیا تو جس کا موافق ملا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو اسے متابع. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. 78 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ متابعت کی دو قسمیں ہیں. پہلی کو تامہ کہتے ہیں. بتلائیے کہ دوسرے کو کیا کہتے ہیں؟ دوسرے کو کیا کہتے ہیں؟ دوسرے کو قاصرہ. آپشن ڈی ہے. 79 نمبر کوشچن. اگر کوئی مصنف حدیث بیان کرتے وقت ساری سند یا ایک سے زیادہ راوی حذف کر دے اور کہے کہ جس قدر راوی میں نے حذف کیے ہیں وہ سب ثقہ ہیں تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے تعدیل مبہم کہتے ہیں. آپشن ڈی ہے. اور کوشچن نمبر 80 نمبر کوشچن دیکھیے. فتح الباری تہذیب التہذیب تقریب التہذیب طبقات الحفاظ نصف الرایہ بلوغ المرام اور یہ تمام کس شخصیت کے تصانیف ہیں؟ جتنے بھی ہیں یہ تمام کے تمام کس کے تصانیف ہیں؟ علامہ ابن حجر عسقلانی کے ہیں. آپشن ڈی ہے. 81 نمبر کوشچن. ناسخ و منسوخ میں سے کس پر عمل ہوگا؟ ناسخ و منسوخ میں کس پر عمل ہوگا؟ عمل. آپشن اے ناسخ پر. آپشن اے کریکٹ ہے. اور 82 نمبر کوشچن دیکھیں. 82 نمبر. الفاظ ادائے حدیث کی کتنے مراتب ہیں؟ اس کے 8 مراتب ہیں. آپشن سی ہے. اور 83 نمبر کوشچن. جس خبر کے ادائل سند سے بتصرف راوی ایک یا متعدد راوی ساقط ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے معلق کہتے ہیں. آپشن بی ہے. اور 84 نمبر کوشچن. 84 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ جس خبر کی آخر سند میں تابعی کے بعد کوئی راوی ساقط ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ تو اسے مرسل کہتے ہیں. آپشن سی ہے. اور 85 نمبر. جس خبر کی اسناد سے 2 یا 2 سے زائد راوی ایک ہی مقام سے بتصرف یا بلا تصرف مصنف ساقط ہوں اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے معسل. آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے.
تو آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستو. باقی انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.